अस्सलाम वालेकुम। आज चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने नए अदालती साल के आगाज़ पे फुल कोर्ट तकरीब के दौरान बहुत ज़बरदस्त तकरीर की हैं और उसमें चीफ जस्टिस ने पहली बार मुल्क में जो पॉलिटिकल स्पेस या जो सियासी खला पैदा हो रहा है उसके बारे में और मीडिया के ऊपर जो पाबंदियाँ हैं उसके बारे में अपने ख़यालात का इजहार किया है। उन्होंने हवाला दिया कुछ वकला के लीडरों का जिसमें वो कंसर्न शो कर रहे थे कि पॉलिटिकल स्पेस कम हो रही है पाकिस्तान में, और कहा कि अगर ऐसा हो रहा है तो ये बहुत ख़तरनाक रुझान है जमहूरियत के मुस्तकबिल के लिए और एक किस्म की हुकूमत के ख़िलाफ़ एक चार्जशीट है। दूसरी तरफ मीडिया पे बढ़ती हुई पाबंदी के हवाले से भी कहा गया कि हम बतौर सुप्रीम कोर्ट के जजेस बुनियादी इंसानी हकूक़ के मुहाफ़िज़ हैं और हम ये समझते हैं कि जितना ज़्यादा पाबंदियाँ लगेंगी, आवाज़ को दबाया जाएगा, उतनी ज़्यादा जो है वो अदम इत्मीनान पैदा होगा मुआशरे में, जिससे जमहूरियत को और पूरे निज़ाम को ख़तरा पैदा हो सकता है। और एहतसाब के हवाले से भी चीफ जस्टिस ने कहा है कि एक तासुर ये बन रहा है कि ये लॉपसाइडेड है और ये एहतसाब का अमल जो है इस पर भी फौरी तौर पे हुकूमत का कुछ एकदम नए इक़दाम लेने की ज़रूरत है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट हामिद खान साहब, उनसे हम बात करते हैं। हामिद खान साहब, आज की ये जो तकरीर है चीफ जस्टिस साहब की, बहुत ही गैर मामूली तौर पर चीफ जस्टिस साहब ने मुल्क में मौजूद जो जमहूरियत की सूरत हाल है और आज़ादी राय की सूरत हाल है और ख़ास कर एहतसाब के हवाले से जो अपनी राय दी है और उस परसेप्शन का जिक्र किया जो इस वक्त मौजूद है, तो आप समझते हैं कि हुकूमत को संजीदगी से चीफ जस्टिस साहब की तकरीर का नोटिस लेना चाहिए और उसके मुताबिक कुछ इस्लाहात करने चाहिए और अपनी पॉलिसियों में कोई तब्दीली लानी चाहिए? जी बिल्कुल सही कहा। मेरे नज़दीक उनकी सारी स्पीच में यही 3 एरिया सबसे अहम हैं। यानी पॉलिटिकल स्पेस का काम होने का मतलब ये है कि उन लोगों की इंटरफेरेंस जिनका पॉलिटिक्स से ताल्लुक़ नहीं है, वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग अगर कर रहे हैं जिसका इन्होंने जिक्र भी किया है, उसके ख़िलाफ़ हम समझते हैं कि बिल्कुल फिलफौर जो बात इन्होंने कही है इस पर गौर होना चाहिए और वो लोग जिनका पॉलिटिक्स से ये पॉलिटिकल एक्टिविटी से ताल्लुक़ नहीं है उनको वो अपनी स्पेस खाली छोड़नी चाहिए उनके लिए जिनका काम है पॉलिटिक्स करना और पॉलिटिकल पार्टी चलाना। तो बिल्कुल सही है, इस तरफ तवज्जो दिलाई उन्होंने। दूसरी बात एहतसाब का अमल भी है, अच्छी बात है, एहतसाब होना चाहिए लेकिन रूल ऑफ लॉ को सामने रखते हुए होना चाहिए और अंग्रेज़ी में कहते हैं क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। तो चीफ जस्टिस साहब की क्या राय थे एहतसाब के हवाले से, क्या समझे आप उनकी तकरीर से? उन्होंने अपना गैर मुतमईन होने का इसमें अंदिया दिया है कि वो इत्मीनान मुतमईन नहीं है कि ये क्रॉस द बोर्ड है और ये कहा है कि होना चाहिए, क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, लेकिन इसको किसी के इस्तेमाल नहीं करना चाहिए सियासी मकासद के लिए, ये सियासी विक्टिमाइजेशन जो हो रहा है आपके ख्याल में? मैं ये नहीं कहूँगा 100% हो रहा है, लेकिन कुछ ना कुछ तो ऐसी सूरत नज़र आ रही है और बहुत सारा इम्प्रेशन है। अगर इसमें और भी लोगों को शामिल कर लिया जाता जिनके बारे में इस किस्म की सोच है तो शायद क्रॉस द बोर्ड नज़र आता। तो बहरहाल इसमें बहुत सारी कमी बेशी नज़र आ रही है। तो मीडिया की आज़ादी के हवाले से चीफ जस्टिस ने पहली बार खदशात का इजहार किया है कि जमहूरियत का मुस्तकबिल जो है और इस निज़ाम का मुस्तकबिल मीडिया पे पाबंदियों की वजह से ख़तरे में है। तो कितना संगीन ये मामला है और चीफ जस्टिस साहब की तरफ से एक तकरीब में ये बात करना, आप इसको कैसे देखते हैं? मैं समझता हूँ कि उनकी तकरीर में सबसे खुशाइंद बात ये थी क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त शदीद सेंसरशिप से गुज़र रहा है और ऐसी सेंसरशिप हमने ज़्यादा के ज़माने में देखी थी, उसके बाद से मामलात बेहतर होते चले गए और अब हम कुछ अरसे से देख रहे हैं सेंसरशिप का आलम के वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी, इवन सोशल मीडिया पर भी और दूसरे प्रेस पर भी बड़ी सख्त पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं और बहुत सारी बातें आज़ाद राय को दबाया जा रहा है। तो चीफ जस्टिस साहब क्या कहते हैं? तो मैं समझता हूँ कि चीफ साहब ने बड़ा अच्छा किया इसका नोटिस लिया, लेकिन इसमें कोई अमली सिर्फ तकरीर की हद तक अमली इक़दाम करने की ज़रूरत है। मैं ये समझूँगा कि जो एग्जिस्टिंग ह्यूमन राइट्स सेल इनके पास मौजूद है जिनका मकसद फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना है और आज़ादी इज़हार जो है फंडामेंटल राइट्स का सबसे बुनियादी फंडामेंटल राइट समझा जाता है, उसकी तरफ तवज्जो देते हुए मैं समझता हूँ उनको फोकस ही इस पर करना चाहिए ह्यूमन राइट्स सेल को, जो शिकायत जिसकी शिकायत हैं कि आज़ादी इजहार को दबाया जा रहा है
اس پر توجہ دی جائے، اور اگر سو موٹو پروسیس بھی اگر کرنا بھی ہے تو اس پر کرنا چاہیے۔ تو آپ سمجھتے ہیں بطور وکیل کہ چیف جسٹس آف پاکستان جب اپنی تقریر میں جمہوریت اور سیاست کے لیے کم ہوتی ہوئی سکڑتی ہوئی سپیس کا ذکر کر رہے ہیں، میڈیا پہ بڑھتی ہوئی پابندیوں کا ذکر کر رہے ہیں، اور ایک الٹا سیدھا یا لاپ سائیڈڈ احتساب کا ذکر کر رہے ہیں، تو چیف جسٹس کی یہ جو تقریر ہے جس کا متن بھی جاری ہوا ہے، اس کو بنیاد بنا کے کوئی بھی شخص جو ہے وہ سو موٹو درخواست دائر کر سکتا ہے 184(3) کے تحت کہ ایک چیف جسٹس اگر تقریر میں یہ باتیں کر رہا ہے تو اس سے بڑا کوئی مفاد عامہ کا معاملہ تو نہیں ہوگا، تو کیا آصف سعید کھوسہ کو اس درخواست کو انٹرٹین کرنا چاہیے؟ اور کیا یہ بہتر نہیں تھا کہ تقریر میں یہ سب کچھ کہنے کی بجائے وہ سو موٹو لے لیتے؟ دیکھیے، یہ بات جو ہے میں سمجھتا ہوں اس تقریر کو فالو اپ ہونا چاہیے۔ اب انہوں نے ایک بات کا اظہار کیا ہے اور منظر عام کیا ہے اور سب کی قوم کے سامنے یہ بات کہی ہے جو کہ ہم سب کے دلوں کی بات ہے، تو ان کو چاہیے کہ اب اس کا فالو اپ کریں، اور فالو اپ اسی طرح ہو سکتا ہے کہ ہیومن رائٹس سیل میں جو آزادی اظہار پر پابندیاں ہیں اس کے لیے اسپیشل سیل کریٹ کیا جائے، اور جو جمہوریت کی سپیس کم ہو رہی ہے، سیاسی پولیٹیکل سپیس، اس کا بھی بڑی حد تک تعلق اظہاری رائے اس اور کی احتساب کے حوالے سے بھی احتساب بھی ہے، لیکن احتساب تو ہونا چاہیے نا کراسنگ کو، اس میں کوئی کمی بیشی ہے وہ چیف جسٹس کی طرف سے اس پہ تحفظات کا حوالہ دینا یا پھر کنسرن شو کرنا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جن لوگ جو یہ محسوس کریں کہ ان کا احتساب جو ہے انتقام کی شکل اختیار کر گیا ہے، ان کو چاہیے کہ وہ رجوع کریں سپریم کورٹ کے ہیومن رائٹس سیل کو۔ اچھا، باقی باتیں تو آپ کے دل کی ہیں چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جن جن خدشات کا اظہار کیا گیا ہے چیف جسٹس کی تقریر میں یا حوالہ دیا گیا ہے جمہوریت کے حوالے سے، آزادی رائے کے حوالے سے یا احتساب کے حوالے سے، تو اس سب کے ذمہ دار کیا وزیر اعظم عمران خان اور ان کی حکومت نہیں ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس کی پارٹلی رسپانسبلٹی تو آتی ہے حکومت کے اوپر، لیکن اس میں بہت ساری وہ طاقتیں بھی ہیں جو سامنے نظر نہیں آتی ہیں، جو لیکن یہ حکومت پارٹلی ہے یا حکومت ہولی ہے؟ یہ ہمیشہ سے ہی اس ملک میں ہماری 72 سال کی تاریخ یہ ہے کہ ہمارے ہاں اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پیچھے سے جو ہے سٹرنگز پل کرتی ہے۔ تو کیا عمران خان کو ایسی صورتحال میں سٹینڈ نہیں لینا چاہیے اور استعفیٰ نہیں دے دینا چاہیے؟ استعفیٰ تو ہرگز نہیں دینا چاہیے، البتہ سٹینڈ لینا چاہیے۔ تھینک یو سر۔ متی اللہ جان MJ TV پہ آپ نے سنا سینئر وکیل ایڈوکیٹ حامد خان جو چیف جسٹس آصف سعید خان کھوسہ کی ایک تاریخی تقریر کا حوالہ دے رہے تھے، اس کے اوپر اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے۔ 3 بڑی باتیں کی کہ سیاستدانوں کے لیے سپیس کم ہو رہی ہے، سکڑ رہی ہے جگہ سیاست کے لیے اور جمہوریت کے لیے۔ دوسرا، میڈیا پہ پابندیوں کے حوالے سے جو خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے مختلف حلقوں کی طرف سے چیف جسٹس نے، اس کا بھی ذکر کیا۔ تیسرا، احتساب کے حوالے سے کہا کہ کچھ تحفظات ہیں بہت سے لوگوں کو، اور یہ جو تحفظات ہیں یہ بڑے خطرناک ہیں احتساب کے عمل کی جو کریڈیبلٹی ہے، جو ساکھ ہے اس کے لیے۔ تو آج کی یہ چیف جسٹس کی تقریر، اور اس تقریر میں یہ بڑی اہم باتیں تھیں، اور یہ وہ باتیں جو مفاد عامہ کی ہیں، اور کچھ لوگوں کی رائے میں چیف جسٹس کو تقریر میں یہ باتیں کرنے کی بجائے ان تینوں معاملات پہ پہلے سو موٹو نوٹس لینا چاہیے تھا، ورنہ کوئی بھی درخواست گزار چیف جسٹس کی تقریر کی کاپی درخواست کے ساتھ لگا کے سپریم کورٹ سے درخواست کر سکتا ہے کہ چیف جسٹس نے اپنی تقریر میں اتنی بڑی باتیں کی ہیں، تو یقینی طور پہ اس پہ سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے۔ اور دیکھتے ہیں کہ کیا اس تقریر کا چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ فالو اپ بھی کرتے ہیں یا نہیں، اور جو کام وہ پچھلے تقریباً 1.5 سال یا 2 سال میں نہیں کر سکے، کیا اپنی ریٹائرمنٹ سے 2 مہینے پہلے وہ یہ 3 بڑے اہم کام کر پائیں گے یا نہیں۔ متی اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔